उसको उसका दाएं बाएं से उसका रिश्ता तोड़ने पर रहता है। अगर किसका रिश्ता कहीं गलती से गलत जगह पे हो रहा है तो और भी उसको ठेला नहीं का बहुत अच्छा है। हमरो सुनिए, वो चाहता है कि इसकी बेटी की अच्छी जगह पर रिश्ता नहीं हो। ये लोगों मुसलमानों की ये हालत है कि नहीं है? पंचायती में जो बात सच देखा भी है कि उसने बेटी को मारा, उसने बिजोड़ू को मारा, उसने माँ को धक्का दिया, लेकिन पंचायती में सच बात बोलने के लिए कोई तैयार नहीं है। अगर बाप ने जमीन बेचा था और रसीद किसी वजह से रजिस्ट्री नहीं हो सकी है तो आज बेटा अपने बाप की बेची हुई जमीन को वापस लेता है। और आज बस्ती में लोगों ने तय कर लिया है कि मेरी बहन जो तर्के में हिस्सा पाएगी तुम नहीं खरीदोगे और तुम्हारी बहन जो बेचेगी मैं नहीं खरीदूंगा। आज बेटियों को बाप के तर्के से महरूम किया जा रहा है। मेरे भाई, रसूलुल्लाह के फरामीन है जिसका मफहूम है, जिसने 2-3 बहनों को पाया और उसकी सही परवरिश की, जिसकी 2-3 बेटियां हुई, सीने सूर तक पहुंचाया, उसकी परवरिश की, अल्लाह उसे जन्नत करीब कर देगा। कहा है अपने बाप का एहतराम करो, बुढ़ापे में झिड़को मत। एक शख्स आया रसूलुल्लाह के पास, कहा है रसूलुल्लाह मैं बहुत मेहनत से कमाता हूं लेकिन मेरा बाप जब चाहता है मेरी दौलत को खर्च कर देता है। रसूलुल्लाह ने उसके बाप को बुलाया, क्या है जी तुम्हारे बेटे की शिकायत है? कहा हाँ या रसूलुल्लाह, जब ये छोटा सा था मैंने इसकी खिदमत की थी, जब ये मजबूर था तो मैंने इसकी मदद की थी, जब इसके कमाने के लायक नहीं था मैंने इसे खिलाया था, ओढ़ाया था, पहनाया था, और आज ये कमाने के लायक हो मैं कमजोर हो गया हूं तो मेरा बेटा मुझे डांटता है। रसूलुल्लाह ने कहा है बेटा सुन ले, तू इसका बेटा भी है और ये माल जो तुम्हारा है ये माल भी तुम्हारे बाप का है, ये बेटा भी तुम्हारा, ये माल भी तुम्हारा, बाप का ख्याल रखो। क्या कहा अल्लाह के रसूल ने कि अपने वालिदैन को जिसने मोहब्बत की नजरों से देखा उसे एक हज मकबूल का सवाब है। कहा या रसूलुल्लाह क्या दिन में बार बार हम देखें? कहा हाँ बार बार भी देखो तो अल्लाह के खजाने में कोई कमी नहीं है तुमको अजर देने के लिए। लेकिन आज बाप के साथ क्या सलूक है हमारा? आज भाई के साथ क्या सलूक है? बहनों के साथ क्या सलूक है? और कोई गरीब रिश्तेदार हो गया तो हमको रिश्तेदार मानने के लिए तैयार नहीं है। सबसे बदतरीन दावत है वो जिसमें अमीरों को चुन चुन कर बड़े लोगों को बुलाया जाए और अपने गरीबों को छोड़ दिया जाए। लोगों आइए, अगर आप वाकईतन समाज की इस्लाह करना चाहते हैं ये तय कर लीजिए कि हमारे जिम्मे 2 काम है, तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, नेकी को फैलाना और बुराइयों को रोकना। नेकी को तन्हा एक आदमी तकरीर करके तो कह सकता है ये नेकी है बुराई है, लेकिन उसको अमली जामा पहनाना बगैर जमात के मुमकिन नहीं है। ये काम बरसों से हो रहा है, हमारे उलमा तकरीर कर रहे हैं, लेकिन जब तहरीक चली थी क्रांति की तो जो तकरीर हो रही थी उसको जमीन पे नाफिज किया गया। और बहुत पहले हमारे यहाँ ये तरीका था कि गांव का एक सरदार होता था, वो गांव का अमीर होता था। ये आज की तरह जालिम सरदार, रिश्वतखोर नहीं, बेईमान नहीं, बल्कि वो बेवाओं का, गरीबों का, यतीमों का, बेवा की बेटी की शादी कैसे होगी, वो बीमार है उसका इलाज कैसे होगा, उसके बच्चे की पढ़ाई कैसे होगी, वो अमीर फिक्रमंद रहता था। और आज उसी अमीर को चुनिए, आज 8 खानदान 10 खानदान पर मजबूरी है तो 10 आदमी को लीजिए, उसमें से एक आदमी को अमीर बनाइए। और अमीर का क्या क्या है? अमीर की अताअत वाजिब है। अगर वजू करना फर्ज है तो नमाज से पहले पानी ढूंढिएगा ना, पानी का इंतजाम कीजिएगा ना। पाक जगह जरूरी है तो पाक जगह तलाश कीजिएगा ना। भूख लगी है तो आप रोटी तलाश कीजिएगा। अगर अमीर की अताअत जरूरी है तो अमीर को भी तलाश करना पड़ेगा। ये कौन कहता है? ये कोई सूफी साहब, हाजी साहब का जुमला नहीं है, ये रब्बे कायनात का जुमला है। अतिउल्लाह व अतिउ रसूल व उलिल अम्र मिनकुम फइन तनाज़अतुम फी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि व रसूल। क्या है? तुमको मैंने बनाया है, फरिश्तों को मैंने नफ्स नहीं दिया है। इब्लीस सरापा गुनाहगार, फरिश्ते सरापा इबादत गुजार, लेकिन इंसान तुमको मैंने इख्तियार दे दिया है। तुम चाहो तो फरिश्तों से भी ऊपर मकाम बना लो, तुम चाहो तो इब्लीस के साथ चले जाओ। तुम अगर समाज को अच्छा बनाना चाहते हो तो देखो मैंने तुम पर हुक्म नाफिज किया है, तुम अल्लाह की अताअत करो, अल्लाह के रसूल की, और उसकी जब तुम्हारा अमीर हो। किस तनाजुर में ये बात कही जा रही, किस हालात में कही जा रही? जब तुम्हारे दरमियान में कोई झगड़ा पैदा हो, जब तुम्हारे दरमियान में कोई निज़ा पैदा हो तो तुम रुजू करो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तरफ। आज जो समाज बिगड़ रहा है वो हमारे नफ्स का बिगाड़, बड़े लोगों की पैरवी का बिगाड़ और समाज में संगठित समाज नहीं होने की वजह से बिगाड़। मेरे भाइयों, यही मुल्क हिंदुस्तान है कि यहाँ का गैर मुस्लिम बच्चा बीमार पड़ता था तो मस्जिद के दरवाजे पर मां लेकर आती थी कि मौलाना जी जरा फूंक देंगे तो मेरा बच्चा अच्छा हो जाएगा। बच्चे को सामान खरीदने भेजती थी
تو مائیں کہتی تھی ملا جی کے دکان سے لینا، ملا جی نقلی سامان نہیں بیچتا۔ یہی گجرات کا علاقہ ہے جہاں سے گردنوں کو کاٹنے کی تحریک چلائی مودی نے، وہی گجرات ہے کہ عرب کے مسلمان وہاں آئے، عرب کے مسلمان سودا بیچ رہے ہیں، کوئی خرید رہا ہے چھوہارا دیکھ کے بڑا بڑا تو وہ ہاتھ نیچے گھساتا ہے، سنو سنو یہ بڑا نہیں، نیچے چھوہارا چھوٹا ہے، یہ بھی دیکھ لو ذرا سا۔ لوگ ٹکٹکی باندھ کر دیکھتے ہیں کہ رے ہمارے یہاں کا کاروباری تو دھوکہ دیتا ہے، یہ کون آدمی اپنے سامان کا عیب بتا رہا ہے؟ کاروبار ان لوگوں کا چلنے لگا۔ وہاں کے راجا نے بلایا کہ ارے کون ہو تم لوگ جی، تم لوگ کے بارے میں بڑی تعریف سنتے ہیں کہ تم لوگ اپنے سامان کا عیب بھی بتاتے ہو، کسی کو ٹھگتے نہیں ہو، بچہ ہو یا بوڑھا سب کے ساتھ ایک ساتھ سلوک کرتے ہو۔ کہا کہ ہم لوگ مسلمان ہیں، عرب سے آئے ہیں۔ کہا کہ اس سچا اتنا تاجر ہو تم لوگ؟ کہا کہ میرے ہاں ایک رسول آیا ہے جو ہم کو سکھایا ہے کہ کسی کو دھوکہ دینا درست نہیں ہے، ہم اپنے رسول کی پیروی کرتے ہیں۔ کہا تم لوگ 5 بار ڈنڈ بیٹھک بھی کرتے ہو؟ کہا ڈنڈ بیٹھک ہم نہیں کرتے ہیں، ہم خدا کی عبادت کرتے ہیں۔ کہا اپنے وہاں بھی کرتے ہو اسی طرح؟ کہا ہاں کرتے ہیں، لیکن ہمارے یہاں مسجد ہوتی ہے، یہ ایک جگہ ہوتی ہے جہاں ہم جمع ہو کر کرتے ہیں۔ آپ مسلمانوں قربان جاؤ، مسلمانوں کے کردار کی پختگی نے اس غیر مسلم راجا کو مجبور کیا کہ اس نے مسلمانوں کے لیے مسجد بنا دی، اور آج وہی ہندوستان ہے جہاں مسلمانوں کے مسجدیں توڑی جا رہی۔ آج خبر بنائیے، آج ایک فیصلہ آیا، سنا ہوگا آپ لوگوں نے کہ سن 1991 میں ایک قانون پاس ہوا تھا کہ پلیسز آف ورشپ ایکٹ، اس میں یہ فیصلہ لیا گیا تھا کہ سن 1947 کے 15 اگست میں جو عبادت خانے جیسے کہ ہیں ویسے رہیں گے، اور آج جو ہر مسجد کی کھدائی ہو رہی تھی اس پر گویا روک لگایا گیا۔ یہ عدالت نے اچھا فیصلہ کیا، لیکن مسلمانوں سن لو، خدا کے گھر کو آباد کرنے کے لیے کوئی عدالت کے فیصلے سے آباد نہیں ہو سکتا۔ خدا کا گھر جہاں مسلمانوں کی اصلاح کا کام ہوگا، یہ کہاں ہوگا؟ یہ چوپال میں نہیں ہوگا، یہ چنڈو خانے میں نہیں ہوگا۔ یہ جو بڑا کام آپ کو کرنا ہے، اس بڑے کام کے لیے میں اکثر کہتا ہوں مٹی کا ڈھیلا لو، توڑ دو، وہ دھول بن کر اڑ جائے گا۔ ایک مٹی کا ڈھیلا لو، پانی میں گرا دو، سڑ جائے، لیکن اسی مٹی کو گوند کر اگر اینٹ بنا لو، جلا لو، تو کیا وہ دھول بن کر اڑے گی؟ نہیں۔ کیا پانی میں سڑے گی وہ اینٹ؟ نہیں۔ تو مسلمانوں، یہ جو دنیا میں بڑا کام کرنا ہے، اس کام کو کرنے کے لیے مسجد ہمارا مرکز ہے، اور مسجد میں ہماری حاضری ہونی چاہیے۔ مسجد عدالت کے فیصلے سے نہیں، مسجدوں کی حفاظت مسلمانوں کی پیشانیوں سے ہوگی۔ مسجد کا حسن یہاں قیمتی مسلوں سے نہیں، سنگ مرمر کے پتھروں سے نہیں، مسجد کا حسن اگر خدا کے سامنے میں ہے تو مسلمانوں کی، مومنوں کی پیشانی سے آباد ہونی چاہیے۔ آج 10 سال کا بچہ ہو جائے، بستر الگ کر دو اور سختی سے نماز پڑھاؤ۔ آج باپ نماز پڑھنے جا رہا ہے، 35 سال کا بیٹا نماز پڑھنے کے لیے نہیں جا رہا ہے۔ کون سی نماز ہے یہ؟ کون سی نماز ہے یہ؟ بیٹی بے نمازی، بیٹی کے بدن میں پورے کپڑے نہیں، بیٹی کو تم نے موبائل دے دیا۔ ایک بند کمرے میں کسی لڑکے کے ساتھ ایک لڑکی کو بند کر دینا شاید کم جرم ہوگا کہ وہ موبائل میں غیر محرم سے بات کرے۔ شریعت میں حکم ہے کہ جب تمہاری عورتیں غیر محرم سے بات کریں تو آواز میں لوچ نہیں ہو، نرمی نہیں ہو، آواز میں کرفٹ ہو، تاکہ کسی کے دل میں بیٹھا ہوا شیطان کو کوئی امید نہیں ہو۔ لیکن آج ہمارے ہاں بارات جا رہی ہے بیٹیاں، شرم نہیں آتی نوجوانوں؟ تمہاری بہن دوسرے کے بازو میں بیٹھ کے بارات جا رہی ہے، شرم نہیں آتی؟ وہ لفنگا کہاں کا آیا ہے، منہ میں گٹکا ہے، کان میں بالی ہے، اور تمہاری بہنوں کو وہ کھانا کھلا رہا ہے اور وہیں پر اس کا فوٹو بھی لے رہا ہے۔ شرم نہیں آتی ہم کو کہ کل تک طوائف سے سج دھج کے رہتی تھی کوٹھے پر، آج دلہن کو سجا دیتے ہو اور سبھی آ کے اس کا فوٹو لیتے ہو؟ یہ بے شرمی ہے۔ آج جو کچھ بھی ہو رہا ہے، یہ ظلم جو ہو رہا ہے ہم پر، یہ جو ہم پر ہر طرف سے قتل و غارت گری ہو رہی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے خدا اور خدا کے رسول کی شریعت کو ہم نے بہت چھوڑ دیا ہے۔ آئیے ہم اور آپ عہد کریں کہ ہم صرف جلسہ سنیں گے نہیں بلکہ جلسے پر عمل کریں گے۔ میں ایک تمثیل دیتا ہوں، 2 تمثیل دے کر جدا ہو جاؤں گا میں آپ سے، کہ دیکھو کتے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو جھگڑالو طبیعت دی ہے، ہڈی کے ٹکڑے میں جھگڑے گا، عام طور پر جھگڑے گا، لیکن کتے کی ایک فطرت وفاداری کی ہے۔ جب بستی میں لومڑی آئے گا تو کتا متحد ہو کر اس کے پیچھے دوڑے گا۔ ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے میاں؟ کتا کھانے میں لڑ لے گا، یہ اس کا حق ہے، لیکن لومڑی کے پیچھے دوڑنا فرض ہے۔ کتا کبھی اپنے فرض سے غافل نہیں ہوتا۔ میرے بھائیوں، مومن کا فرض ہے کہ سماج میں جو برائی کو دیکھے تو برائی میں متحد ہو کر اس کی مخالفت کرے۔ اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے، حدیث جبرائیل ہے یہ، کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جبرائیل امین کو کہا، جبرائیل امین جاؤ اس گاؤں کو الٹ دو،
जिब्राइल अमीन ने कहा है खुदा बंदा जिस गांव को उलटने का आप हुक्म दे रहे हैं वो गांव में तो औरत मर्द बूढ़े बच्चे सब तो गलत हो गए हैं, लेकिन खुदा बंदा तेरा एक बंदा ऐसा है जो पलक झपक कर तेरी नाफरमानी नहीं किया। होना ये चाहिए था, अकल ये कहती उसको बचाना चाहिए था, लेकिन खुदा ने कहा है या जिब्राइल जा उसके समेत उलट दे। वो तस्बीह के दाने खटखटाता रहा, लेकिन समाज में जुल्म होता रहा, जुल्म को टोकने उसने कभी कोशिश नहीं की। ये इसलिए मेरे इबादत गुजार भाइयों, हमारी ये जिम्मेदारी है कि खुदा के दीन पर जुल्म हो, किसी गांव के गरीब पर जुल्म हो तो इंसाफ के लिए लब खोलो। अगर मार खाओ, पिटाई खाओ, गाली खाओ, हार जाओ तो अल्लाह के यहाँ बड़ा अजर मिलेगा। मेरे भाइयों आओ, मौत के माहौल को रंगीन मत बनाओ। मौत के माहौल में खाना खाना ये सकीउल कल्बी है। अपने घरों में 16 घंटा रोजा रख सकते हो, क्या 4 घंटा 5 घंटा भूखा रखकर अपना घर नहीं जा सकते हो? आज बिला वजह चौक पर अड्डेबाजी मत करो। मैं पूरे